मेरे छोटे छोटे बच्चे थे, मुझे कोई नौकरी नहीं मिल रही थी। जब मैं मजबूर होकर मर्द बनकर ड्राइवर की नौकरी करने लगी। मेरे मालिक बहुत अच्छे थे, रोज़ मुझसे रास्ते भर बातें करते जाते। जब एक दिन उन्होंने बातों बातों में बताया वो एक लड़की से मोहब्बत करते हैं, मैंने कहा रिश्ता ले जाएं। इतने जवान, खूबसूरत और अमीर हैं, कोई भी रिश्ता दे देगा। लेकिन पाँव तले ज़मीन निकल गई जब उन्होंने मेरी ही तस्वीर। मेरा नाम फरवा है, मैं अपने वालिदैन की अकलौती औलाद हूँ। मुझे पढ़ने लिखने का कोई ख़ास शौक़ नहीं था, इसलिए मैट्रिक के बाद तालीम को खैर बात कह दिया। मेरे वालिद का ताल्लुक़ एक जागीरदार घराने से था, इसलिए मेरे लिए पैसे या जॉब का कोई मसला नहीं था। मेरे वालिद के 2 भाई और एक बहन है। शुरू से ही हमारे ख़ानदान में जायदाद की खातिर झगड़े रहे। अब्बा सारा सारा दिन अदालतों में धक्के खाते थे और मेरे चाचा और ताया मिलकर हमारे हिस्से पर काबिज थे। फिर इन्हीं दिनों मेरे ताया अचानक से हम पर मेहरबान हो गए। इन्हें मुझ में एक ऐसी लड़की नज़र आई जो इनके ख़ानदान की बहू बन सकती थी। मेरी माँ कहती है कि सांप के बच्चे सांप ही होते हैं। मुझे भी हमेशा से अपना वो कज़न बुरा लगता था जिसकी पहले शादी हो चुकी थी, लेकिन बीवी उसे छोड़कर चली गई, जो किसी गैर बरादरी से थी। इसीलिए अब मेरे ताया को लगता था अपने ख़ानदान की लड़की होगी तो शायद मार पीट के बाद भी कम से कम भागेगी नहीं। दूसरी तरफ ताया ने चाचा के साथ मिलकर अब्बा को जलील कर रखा था। इसलिए अब्बा ने कहा मेरी तो एक ही बेटी है जिसे मैं तुम जैसों के हवाले नहीं कर सकता। कुछ दिन बाद मेरी एक सहेली की शादी थी। वो लोग बहुत अमीर लोग थे और अमीरों की शादियां और तमाम रस्में अमूमन रात को होती हैं। इस रात मुझे मेहंदी से आते देर हो गई थी जब एक तेज़ रफ्तार गाड़ी मेरे पास रुकी और किसी ने मेरे मुंह पर कपड़ा रखा और मैं बेहोश हो गई। मेरी आंख खुली तो मुझे बेदर्दी से एक तय खाने में फेंक दिया गया जहाँ पहले ही कुछ लड़कियाँ मौजूद थीं। ये एक बड़ा कमरा था। मुझे समझने में ज़्यादा देर नहीं लगी कि ये एक कैद खाना था। यहाँ पे बच्चे भी कैद थे जिनको बाकायदा स्मगल किया जाता था। कुछ लड़कियाँ भी थीं जिनसे क्लब में डांस करवाया जाता, कुछ कोठों पर भेजी जाती थी। पुलिस भी इसी गैंग के साथ मिली हुई थी। इनमें से एक लड़का मुझे देख के मुस्कुराया। मुझे बहुत गुस्सा आया, वो कब से मुझे घूर रहा था। मैंने डर कर एक लड़की का हाथ पकड़ा और उसे कहा दुआ करो हम यहाँ से निकल जाएं। मैं डर और खौफ की वजह से कांप रही थी। एक इस लड़के की नज़रें मुझे डरा रही थी। तब वो लड़की बोली कि इसके अंदाज से तुम्हें पता नहीं चला कि वो लड़कों की तरह आम लड़का नहीं बल्कि ख्वाजा सिरा है। मैंने हैरानी से इस लड़के को देखा जो किसी और लड़की से बातें कर रहा था और हाथ पे हाथ मार के हंस रहा था। ये एक किस्म की जेल थी। मेरे वालिदैन का पता नहीं क्या हाल हुआ होगा। मैं रो रो कर दुआएं कर रही थी कि अल्लाह हमें यहाँ से निकाल। बहुत सारी लड़कियाँ जो रो रही थी, कोई मिन्नतें कर रही थी कि हमें यहाँ से जाने दो, और बच्चों के रोने की आवाज़ें मुझे पागल कर रही थी। मैं एक बच्चे के पास बैठ गई जो बहुत प्यारा सा मासूम सा बच्चा था। मुझे इस पर बहुत तरस आया जो इंतहाई संजीदगी से ज़मीन को घूर रहा था, जैसे यहाँ से उसे निकलने की जगह मिल जाएगी। मैंने प्यार से इसके सर पर हाथ फेरा और कहा तो इन जालिमों के हाथ यहाँ कैसे आया। वो मज़ीद रोने लगा। तब ही कुछ लोग अंदर आए और वहाँ मौजूद लोगों को भेड़ बकरियों की तरह हाँकने लगे कि चलो अब तुम लोगों को कहीं और जाना है। वो लोग इस वस्जी जंगल की एक जेल में थे। अब इन सब को कहीं और शिफ्ट किया जा रहा था। ये तकरीबन 50 लोग थे और इस गैंग के लोगों के चेहरे निकाब से ढांप रखे थे। इसी लड़के ने जो ख्वाजा सिरा था मेरे नज़दीक आके कहा, लड़की तुम जानती हो ये लोग कितने ख़तरनाक है। इसके सामने देखते हुए कहा, वो शख्स जो नज़र आ रहा है वो तो पुलिस को कत्ल और ऐसे ही बड़े बड़े जुर्मों में मतलूब है, लेकिन पुलिस में कुछ काली भेड़ें थी जिसकी वजह से वो लोग बच जाते थे। हमें वहाँ से एक दूसरी जगह मुंतकिल कर दिया गया। यहाँ से कुछ लड़कियों और बच्चों को यहाँ पहुँचा दिया गया था। इन बच्चों में वो बच्चा भी शामिल था जो मुझसे बहुत देर तक बातें करता रहा। वो दिन मेरी ज़िंदगी के बदतरीन दिनों में से थे। 24 घंटों में एक बार हमें थोड़ा कुछ देते खाने को ताकि ज़िंदा रह सके। इसी अंधेरे कैद खाने में सूरज को देखे बहुत दिन हो गए थे। कुछ पता नहीं था जब सुबह होती होगी कब शाम। तभी मैंने एक बच्चे को जन्म देने वाली औरत को मरते देखा था जिसे हॉस्पिटल नहीं पहुंचाया गया था और वो वहीं अपने बच्चे को तन्हा छोड़कर मर गई। वहाँ मौजूद लोगों से ड्रग सप्लाई का काम भी लिया जाने लगा था। अब मुझे इस दिन से डर था
जिस दिन ये लोग मुझे भी किसी घिनौने काम में मरवा देते। अक्सर हम जिन बच्चों चीज़ों से डरते हैं वही होता है। अब ये लोग वहाँ मौजूद लोगों को नशे का आदी कर रहे थे ताकि इन्हें लोगों से नशा फरोख्त करवा कर अपना काम निकाल सकें। एक दिन मुझे भी एक और कमरे में ले जाया गया। यहाँ मौजूद एक लड़के ने एक इंजेक्शन मुझे दिया। अब रोज़ यही होता और कब मैं इस नशे की आदी हो गई मुझे पता नहीं चला। अब किसी को मुझे कहने की ज़रूरत ना पड़ती, मैं खुद ब खुद नशे की तलब में इस लड़के के पास जाने लगी। वो लड़का अब मुझसे हल्की फुल्की बातें भी करता रहता। मेरे नाम, मैं कौन हूँ, कहाँ से आई बताते हुए रोती थी कि मैं बदनसीब हूँ जिसके वालिदैन जीते जी मर गए हों। पता नहीं लोगों ने क्या क्या कुछ कहा होगा और मेरी जुदाई में मेरे माँ बाप इस दुनिया में जीते जी मर गए होंगे। इस लड़के ने, जिसका नाम दाइम था, इसने एक दिन मुझसे वादा किया कि मुझे यहाँ से निकाल लेगा, लेकिन इससे पहले ही किसी ने उसे पुलिस के हवाले कर दिया। कहते हैं वक्त गुजर ही जाता है और मुझे लगता है जिस पे गुजर रही हो उसे पता होता है वक्त कैसे गुजरा। एक दिन जो हम लोगों की निगरानी पे शख्स खड़ा था वो फर्श पर गिरा और तड़पने लगा। उसे कुछ देर पहले किसी ने शराब पीते देखा था। हम सब ने इस मौके का फ़ायदा उठाया और वहाँ से निकलकर भागना शुरू कर दिया। तब तक इस गैंग के बाकी लोगों को पता चल गया और इन लोगों ने फायरिंग कर दी। यकीन करें इस दिन पता चला कि आज़ादी क्या होती है, जान कितनी प्यारी होती है। लोग अंधाधुंध भाग रहे थे। कुछ लोगों को गोलियां लग गई, कुछ इस भगदड़ में जख्मी हो गए। मैं इतने ज़ोर से ज़मीन पर गिरी थी कि मेरा बाजू टूट गया था, लेकिन इस वक्त इस तकलीफ़ से ज़्यादा यही सोच थी यहाँ से भागना है, निकलना है, नहीं तो सारी ज़िंदगी यही ज़िंदगी होगी। ये एक सुनसान रास्ता था। सड़क के रास्ते एक घना जंगल था। मैं इस जंगल में घुस गई और बड़ी मुश्किल से जान बचाती वहाँ से निकली। रात काफ़ी हो चुकी थी। जब पक्की सड़क पर आती जाती गाड़ियों को रुकने की कोशिश की, लेकिन रात के इस वक्त कोई लिफ्ट देने को रुकने का रिस्क नहीं लेने वाला था। मैंने पैदल ही वहाँ से चलना शुरू किया, लेकिन एक तो 2 दिन से भूख और कुछ नशे की आदत की वजह से सेहत बर्बाद हो चुकी थी। कुछ दूर भागने के बाद मैं वहीं गिरकर बेहोश हो गई। जब आँख खुली तो हॉस्पिटल का वार्ड था और मेरे पास एक डॉक्टर और 2 पुलिस वाले खड़े थे। पुलिस ने होश में आते ही मुझसे इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। मैं डरती थी कि मैं जिस मुसीबत से निकली हूँ फिर से इसमें ना फंस जाऊँ। वो लोग बहुत ख़तरनाक थे। मैंने मुकर जाना बेहतर समझा, लेकिन वहाँ मौजूद एक शख्स ने कहा इसने मुझे वहाँ से भागते देखा। मुझसे घर का एड्रेस लिया और कुछ देर में मेरी बदनसीब माँ वहाँ थी। मैं कितनी देर अपनी जगह से हिल ही नहीं सकी। पता नहीं कब मेरी माँ ने चीखना चिल्लाना शुरू किया। तब पता चला इस दिन मेरी माँ 6 माह बाद कुछ बोली थी। मेरे अगवा के बाद मेरे वालिद को लोगों ने कहा कि तुम्हारी बेटी बदचलन थी, घर से भाग गई। मेरा बाप ये बर्दाश्त नहीं कर सका। फिर एक दिन मौत से लड़ते लड़ते थक गए और हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ दिया। मेरी माँ बेटी और शोहर के गम में जहनी तौर पर बीमार हो गई। लोगों ने देखा इसने बोलना चालना छोड़ दिया और आज जब मेरी माँ ने मेरी हालत देखी तो कलेजा फट गया। अस्पताल में आते जाते लोगों ने देखा मेरी माँ चीख चीख कर कहती रही, इसकी तबाही हो जिसने मेरा घर उजाड़ दिया। वो दिन अस्पताल में रहने के बाद जब मैं माँ के साथ घर आई तो पता चला मुआशरा घर से भागना तो याद रखता है, लेकिन क्यों भागी, कैसे नहीं लौटी, क्यों नहीं भी देखता। हर शख्स ने अपनी ऐनक लगा रखी थी और सब अपनी ही नज़र और सोच के मुताबिक दूसरों पर फितवे लगाते हैं। हम बदकिस्मती से ऐसे लोगों में हैं कि हमें दूसरों के दोज़ख में जाने की फिक्र रहती है और ये भूल जाते हैं ऐसे में हम अपनी जन्नत भी गंवा रहे होते हैं। सारा ख़ानदान घर पर जमा था। जितने मुंह इतनी बातें थी। कोई कहता वो लड़का कहाँ है जिसकी वजह से ये घर से भागी थी और इसका बाप इसकी वजह से अपनी जान से गया, और कोई कहता वो लड़का बुज़दिल है जो उसे इस वक्त अकेला छोड़ गया, और कोई कह रहा था अब गई ही चली गई थी तो वापस क्यों आई। इन लोगों ने रखा नहीं तुम्हें। हमें वजाहत भी एक हद तक देते थे। जब कोई सच झूठ की परवाह किए बगैर सिर्फ इल्ज़ाम ही लगा रहा हो, कुछ सुनने को तैयार ना हो, तो आप यही सोचते हैं कि आपको अपने किरदार के सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं। इस वक्त मैं भी जानती थी कि एक रात घर से बाहर रहना तक हमारे माशरे में औरत के लिए सज़ा बन जाता है। इसका अपना ही ख़ानदान उसे कबूल नहीं करता।
मैं तो 6 माह बाद घर आई थी। मुझ पे फितवे लग रहे थे, इल्ज़ाम लग रहे थे। ख़ानदान वालों ने माँ से कहा, इस नापाक को घर ही रखा तो ख़ानदान से हर राब्ता तोड़ना होगा, और माँ ही तो वाहिद सहारा होती है औलाद की। जब सारा ज़माना भी धुतकार दे तो माँ ही सीने से लगाती है। मेरी माँ ने मुझे सीने से लगा लिया और हम माँ बेटी ने शरीफों का ख़ानदान छोड़ दिया और यहाँ शहर में आ गए। यहाँ मेरी माँ की एक पुरानी सहेली रहती थी। रात के 10 बजे का वक्त था जब हम लोग इस गए घर पहुँचे। हमें देख के और इस वक्त अचानक देख के पता नहीं क्यों वो घबरा गई। इसने हमें कमरे में बिठाया, हाल अहवाल के बाद खाना खिलाया। तब तक इसके हैरान होने की वजह से मुझे समझ आ गई थी। इसका पागल बेटा वहाँ आ गया और बार बार बच्चों की तरह माँ से जिद करने लगा। मेरी माँ ने कहा, तुम चली जाओ, जो कहता है इसकी मान लो, हम लोग इंतज़ार कर लेते हैं। माँ की सहेली ने बताया कि ये लड़का इसके शोहर की पहली बीवी से है। इसकी औलाद नहीं तो इसने अपना ही बेटा बना के पाला। अम्मा की सहेली ने बताया कि इसका बेटा एक बहुत काबिल तालिबे इल्म था, अपने कॉलेज का बेस्ट प्लेयर था। एक दफ़ा मैच के दौरान किसी खिलाड़ी ने इसके सर पर कोई चीज़ मारी, जिसके बाद वो बेहोश हो गया और पूरा महीना अस्पताल में रहने के बाद भी डॉक्टर ना उम्मीद थे। और वही हुआ, इसके दिमाग पे चोट लगने की वजह से इसकी याददाश्त का एक हिस्सा चला गया। इसके लिए 25 साल की उम्र में भी इसका बचपन ही है। माँ की सहेली का बेटा, जिसका नाम रमीज़ था, बल्कि छोटा सा बच्चा लगता था। हम माँ बेटी इसके घर रहने लगे। रमीज़ सारा दिन अपने कमरे में पड़ा रहता या फिर अपनी माँ से जिद करके अपनी बात मनवाता। मैं अब इसके साथ बातें करती तो पहले की तरह मुझे ये ना कहता कि मैं अजनबी लोगों से बात नहीं करता। मेरी माँ ने मना किया है। अब वो मेरी बात भी मानता था और अक्सर अब अपनी माँ से कहता कि उसे फरवा के हाथ का खाना खाना है। मैं भी इसका ख्याल रखती थी। अच्छा वक्त गुजर रहा था। इन लोगों का एहसान तरसा छुपाने को छत दी थी, यही बहुत था। मेरी माँ अपनी सहेली के साथ लोगों के कपड़े सिलाई करने लगी। मैं सारा दिन घर के काम करती। रमीज़ के वालिद कुछ साल पहले फोत हो गए थे। घर में सिर्फ वो था और उसकी माँ। कुछ अरसे बाद अम्मी की सहेली ने अजीब ही फरमाइश कर दी कि वो मेरी शादी अपने बेटे के से करना चाहती हैं। सब जानते थे बज़ाहिर रमीज़ ठीक था, लेकिन वो एक बच्चों जैसा जहन रखने वाला इंसान था, जिसे अपना फ़ायदा नुकसान का पता नहीं था। अम्मा ने कहा कि तुम्हारे घर रहने की इतनी बड़ी कीमत तो ना मांगो, लेकिन अम्मा की सहेली ने शर्त रख दी कि या तो मैं इनके बेटे से शादी करूं या फिर हम लोग अपना बंदोबस्त कहीं और कर लें। लोग कैसे निकाह पहनकर फिरते हैं इस दिन पता चला था। हम लोग इन्हें क्या समझे थे और वो क्या निकली थी। अम्मा ने कहा कि हम लोग यहाँ से भी चले जाएंगे, तुम इस पागल से शादी नहीं करो। लेकिन पता नहीं क्यों रमीज़ के लिए मेरा दिल भी नरम हो गया था। वो चाहे बच्चों जैसा जहनियत रखता था, लेकिन मुझे अच्छा लगने लगा था। मैंने अम्मा से कहा कि मैं भी कुछ इतनी खास तो हूँ नहीं जो कोई शहजादा सलीम आएगा। मेरे लिए और ख़ानदान से हम निकाले जा चुके हैं। कोई भी शरीफ आदमी जब मेरी मर्जी जान लेगा तो मुझे कभी इज्जत नहीं देगा। इसलिए यही बेहतर है कि इसी की घर की छत तले रहें। अम्मा रोती रही कि एक बेटी थी, कैसे नसीब ले आई, बदकिस्मत ही रही। इस दिन मैं भी देर तक रोती रही। जब मुझे एहसास हुआ कोई कमरे के दरवाजे पे है, मैंने दरवाज़ा खोला तो रमीज़ था, हाथ में एक गुड़िया थी। मैंने उसे अंदर आने का रास्ता दिया तो कहने लगा, इस वक्त मैं किसी लड़की के कमरे में नहीं जाता, तुम बाहर आ जाओ, मेरी बात सुन लो। इस दिन मैं बहुत हंसी थी, अजीब पागल था। इसने मुझे रुई से बनी छोटी सी गुड़िया दी, जिसके सर पे काले धागे से बहुत सारे बाल बनाए गए थे। कहने लगा, ये तुम हो, देखो इसके बाल भी तुम्हारे जैसे हैं। इससे मैंने गुड़िया ले ली और कमरे में आ गई। मेरी जिंदगी इस रुई की गुड़िया जैसे ही तो हो गई थी। और फिर एक शाम कुछ मोहल्ले के लोगों की मौजूदगी में मेरा निकाह रमीज़ से कर दिया गया। मेरी वहाँ मौजूद नहीं थी, वो ये सब देख ही नहीं सकती थी, लेकिन मेरी मजबूरी ने हमें ये फैसला करने पर मजबूर किया। बज़ाहिर रमीज़ खुश शक्ल लड़का था। जब तक बोलता या बातें ना करता, कोई कह नहीं सकता था कि इस नौजवान का दिमाग बच्चों जैसा है। निकाह के बाद रमीज़ की सारी जिम्मेदारी मुझ पर आ गई।
اب مجھے وہ ایسے ہی سنبھالنا پڑتا جیسے بچوں کو سنبھالتے ہیں۔ میری ساس اب بہت خوش تھی، جو چاہتی تھی وہ ہو گیا تھا۔ ایک دن ایک فقیرنی آئی، اس نے کہا مجھے کھانا کھلاؤ، میں تجھے دعا دوں گی، ہر مراد پوری ہوگی تیری۔ میری مراد بھلا اس کے سوا کیا ہوتی کہ میرا شوہر ٹھیک ہو جائے۔ اس فقیرنی نے کھانا کھایا اور جاتے ہوئے مجھے دعا دے گئی، تیرا شوہر تجھے زندگی بھر سچی محبت دے۔ میں اس کی دعا پہ حیران تھی۔ میرے شوہر کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ بیوی کیا ہوتی ہے اور محبت کیا۔ کہتے ہیں دعائیں تقدیر بدل دیتی ہے، میں نے بھی بدلتی دیکھی۔ رمیز دن دن بہتر ہو رہا تھا، اب اس کا علاج بھی دوبارہ شروع کروایا تھا۔ اس بار ڈاکٹر بھی پر امید تھے۔ میرا سارا دن بھی رمیز کی دیکھ بھال اور رات اللہ سے رو رو کر دعاؤں میں گزر جاتی تھی۔ پھر اللہ نے میری سن لی اور رمیز پہلے سے بہت بہتر ہو گیا۔ لیکن تب پتہ نہیں میری ساس کو کیا لگا کہ رمیز اگر ٹھیک ہو گیا تو کہیں سب کچھ میرے نام نہ کر دے۔ وہ اب رمیز کو میرے پاس بیٹھنے تک نہ دیتی۔ انہی دنوں میری والدہ کی طبیعت اتنی بگڑ گئی کہ مجھے اپنی بدقسمتی کا یقین ہونے لگا۔ میری ساس نے ہر مدد سے انکار کر دی ہے۔ میں سارا مہینہ سرکاری اسپتال میں ماں کا علاج کرواتی رہی۔ وہاں سے بھی آدھی دوائی ملتی اور آدھی کہتے باہر میڈیکل اسٹور سے لے لو۔ میں وہ بدقسمت بیٹی تھی جو اپنے والدین کے کسی کا کام نہ آ سکی، بلکہ انہیں تباہی کا سبب بن گئی۔ میرا باپ میرے غم میں چل بسا اور ماں موت کے منہ میں تھی۔ سردیوں کی رات میں اور میری ماں سرکاری اسپتال میں ڈاکٹروں کی انسانیت دیکھتے رہے۔ اور پھر ایک دن جب میری آنکھ کھلی، اس لکڑی کے بینچ پہ لیٹ لیٹ کے میرا جسم اکڑ چکا تھا۔ جب ماں کو آواز دی تو پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری ماں مجھے سوتا چھوڑ کے نہ جانے کب کی اس دنیا سے جا چکی تھی۔ پتہ نہیں کس نے مدد کی، کون گھر چھوڑ گیا، کچھ پتہ نہیں۔ محلے کے کسی شخص نے کفن دفن کے انتظامات کروایا۔ میں دنیا میں تنہا رہ گئی تھی۔ ایک ایک کر کے مجھے میرے رشتے چھوڑ گئے تھے۔ سارا دن روتے اور رات سوچوں میں گزر جاتی تھی۔ جب ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم پر کوئی ذمہ داری باقی نہیں رہی تو کسی کے لیے جینا ہے۔ کچھ لوگ زندگی سے مایوس ہو کر اس کو ختم ہونے کے دن گنتے ہیں اور کچھ لوگ کوئی وجہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ میرے پاس وجہ بھی نہیں تھی۔ مجھے لگتا تھا میں پاگل ہو جاؤں گی۔ میری ساس رمیز سے کہہ کے مجھے باتیں سنواتی۔ وہ پہلے سے بہت بہتر تھا، لیکن اپنی ماں کے ہاتھوں کھلونا بن چکا تھا۔ جیسے کہتی وہی اس کے لیے حروف آخر ہوتا۔ ہم میاں بیوی عجیب رشتے میں جڑے تھے، ساتھ تھے لیکن ساتھ رہتے ایک دوسرے کے نہیں تھے۔ ایک بیوی کو جو تحفظ کا احساس ہوتا ہے، جو مان اور بھروسہ ہوتا ہے، میرے پاس ایسا کچھ نہیں تھا۔ لیکن ایک بار پھر سے قسمت نے مجھے ہی چنا آزمانے کے لیے۔ میں ماں بننے والی تھی اور یہ خبر یقیناً کسی ایسی لڑکی کے لیے خوشی کی ہوتی ہوگی جس کا دنیا میں کوئی خون کا رشتہ باقی نہ بچا ہو۔ اسے ایسی خبر پر خوش ہونا چاہیے کہ اولاد کے آنے کے بعد ایک مضبوط رشتہ ہوگا جو صرف اس کا ہوگا۔ لیکن میں خوش کیسے ہوتی؟ میرا مقام ایک بیوی کی حیثیت میں کیا تھا؟ اس خاندان میں کیا تھا؟ زمانہ مجھے کیا سمجھتا تھا؟ ان باتوں کے بعد میں نہیں چاہتی تھی کوئی اور فروا اس دنیا میں آئے۔ میں نے محلے میں ایک عورت سے بات کی جو ایک سرکاری ہسپتال میں نرس تھی۔ اس نے کہا وہ میری مدد کرے گی۔ میں کوئی رشتہ نہیں چاہتی تھی جو میری طرح زندگی میں مجبور اور بے بس کی زندگی گزارے۔ پھر رمیز کے کیسا باپ ہوتا جو اچھا شوہر ثابت نہیں ہو سکا تھا، جس کا ذہن اب بھی صرف وہی کر رہا تھا جو اس کی ماں کہتی تھی۔ لیکن یہاں بھی قسمت نے میرا ساتھ نہ دیا۔ اس نرس نے کہا اس وقت اگر کچھ کیا تو تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ مایوسی سے گھر لوٹ آئی اور 9 ماہ میرے لیے 9 سال جیسے تھے۔ شدید ذہنی اذیت اور تکلیف۔ میں بہت کمزور ہو چکی تھی، میرے اعصاب میرا ساتھ چھوڑ رہے تھے۔ جب ایک رات میری زندگی میں 2 اور معصوم جڑ گئے۔ میں نے 2 جڑواں بچوں کو جنم دیا تھا، ایک بیٹا اور دوسری بیٹی تھی۔ بچوں کو دیکھ کے مجھے عجیب سی خوشی تھی۔ میں جو سوچتی تھی مجھے اولاد سے محبت نہیں ہوگی، مجھے ضرورت نہیں کسی رشتے کی، ایک لمحے میں سب کچھ بدلا تھا۔ ان معصوم فرشتوں کو دیکھتے ہی ممتا کے احساس نے مجھ سے سارے گلے چھین لیے، شرمندگی میں مبتلا کر دیا کہ تم تو انہیں مارنے والی تھی۔ میں روز اللہ سے معافی مانگتی اور اپنے بچوں کی زندگی کی دعائیں کرتی۔ رمیز اور میری راست کا رویہ بھی اب کچھ بہتر تھا۔ مجھے
نہ بھی پوچھتے، لیکن بچوں سے انہیں لگاؤ تھا اور میرے جیسی بدقسمت کے لیے یہی کافی تھا۔ بچوں کے چھوٹے چھوٹے کام کرتے وقت اچھا گزرنے لگا، اور وہ دن میری زندگی کا خوبصورت دن تھا جب میرے بچوں نے پہلی دفعہ مجھے ماں کہہ کر پکارا تھا۔ یہ بات وہ لوگ سمجھیں گے جن کا کوئی نہیں ہوتا، لیکن پھر ایک ایسا رشتہ بن جاتا ہے جسے دنیا کی کوئی طاقت جدا نہیں کر سکتی۔ ایک دن میری ساس اور رمیز گاؤں کسی فوتکی پہ گئے ہوئے تھے۔ واپسی پر تیز رفتار میں آتے ٹرک سے ان کے بس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، اور یہ وہ دن تھا میں جو بھولتی جا رہی تھی۔ میں بدقسمت ہوں، مجھے قدرت نے یاد دلایا کہ تم اب بھی بدقسمت ہی رہو گی۔ میں اپنے بچوں کے ساتھ بالکل تنہا ہو گئی۔ ایک بار پھر سے میری ساس اور رمیز کے کیسا بھی تھا، یہ تو تھا ہم اکیلے نہیں اس گھر میں۔ اب ساری رات نیند نہ آتی، میری طبیعت خراب رہنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی آنے والے دونوں کی فکر، بچوں کے پیٹ کی فکر۔ اب بچے دودھ کے لیے روتے رہتے۔ دودھ والے نے دودھ دینا بند کر دیا۔ زندگی فاقوں تک آ گئی۔ ماں خود تو بھوکی رہ سکتی ہے، لیکن اپنے بچوں کو بھوکا نہیں رکھ سکتی۔ میں نے محلے میں گھروں میں پتہ کیا، اور کسی کا کوئی کام ہوتا تو کر دیتی، جس سے جو ملتا اپنے بچوں کا پیٹ بھرنے لگی۔ لیکن یہاں بھی وہی مردوں کا معاشرہ، جس میں عورت اگر اکیلی ہے تو مفت کا مال سمجھ لیا جاتا ہے۔ مجھے اب لوگوں کی نظروں اور نیتیں پریشان کرنے لگی۔ ایک رات بہت سوچا تو یاد آیا کہ گھر رمیز کے نام ہی تھا۔ اسی وقت اٹھی اور کاغذات ڈھونڈنے۔ اگلے دن ہی محلے کی عورت جو استانی تھی اسے کہے کہ بینک ساتھ لے گئی۔ گھر جو بینک میں گروی رکھو، اگر گاڑی نکلوا لینے کا سوچا، لیکن ایک وسیلہ بن گیا۔ ایک شخص کو ڈرائیور کی ضرورت تھی۔ میں نے مردانہ حلیہ بنایا اور یہ جاب شروع کر دی۔ کچھ میں نے خود کو مضبوط بنایا اور اپنے بچوں کی خاطر میری گاڑی چلانا انہی دنوں سیکھی تھی۔ جب اس گینگ میں 6 ماہ قید رہی تھی، وہ لوگ ہمیں ٹریننگ دیتے تھے تاکہ وقت آنے پہ بھاگنا ہو تو گاڑی چلانی آتی ہو۔ اس طرح برے وقتوں کا ایک اچھا تجربہ میرے کام آ گیا۔ اب میں گاڑی چلاتی، کوئی نہ کوئی سواری مل جاتی، اسے اس کی منزل تک پہنچا کے جو ملتا اس سے اچھی گزر بسر ہونے لگی۔ بچوں کو اسکول میں داخل کروایا۔ زندگی کچھ ٹریک پہ آ گئی۔ میرے صاحب کو گاڑی کی ضرورت تھی، اسے چھوڑنے کے بعد میں باقی سواریاں بھی بٹھا سکتی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور نرم دل انسان تھا، اور اب روز ہی میرے ساتھ سفر کرتا، اور میں بچوں کی چھٹی کے وقت تک گھر بھی پہنچ جاتی تھی۔ وہ شخص اب مجھ سے کچھ باتیں بھی کرنے لگا تھا۔ جب کوئی آپ کو سننے والا ہو تو آپ اپنے غم بھی شیئر کرنے لگتے ہیں۔ اب اس سفر میں ہم لوگوں کی اچھی بات چیت ہونے لگی۔ سفر بھی اچھا گزر جاتا، اور مجھے بھی ایک جانا پہچانا سا شخص مل گیا تھا۔ ایک دن میں نے اسے پوچھا کہ اس نے شادی کیوں نہیں کی، تو اس نے کہا کہ ایک لڑکی دیکھی تھی، اس سے محبت ہو گئی تھی مجھے۔ اس کے بعد زندگی نے ایسا موڑ دکھایا کہ وقت نہ ملا کہ اسے ڈھونڈ سکتا۔ اپنے جھمیلوں میں وہ لڑکی کہیں کھو گئی۔ وہ قسمت کی ماری تھی، پتہ نہیں کس حال میں ہوگی۔ اس نے کہا وہ اگلے دن اس کی تصویر مجھے ضرور دکھائے گا۔ مجھے سب اگلے دن کا انتظار تھا۔ مجھے اس لڑکی کی قسمت پر رشک آ رہا تھا، جس سے کوئی 7 سال سے محبت کرتا تھا اور اس کی خاطر شادی بھی نہیں کی تھی، اور ایسی محبت کہ اس لڑکی کا کچھ اتا پتہ بھی نہیں تھا، اور اس لڑکی کو معلوم بھی نہیں تھا۔ کیسی محبت تھی، ہر غرض سے پاک۔ اگلے دن بچوں کو اسکول چھوڑ کے میں جب اسے لینے گئی تو وہ اسی جگہ کھڑا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی گاڑی کی طرف بڑھا۔ کچھ دور جا کر میں نے ہی اس سے کہا مجھے دکھاؤ کون لڑکی ہے وہ۔ اس نے جیب سے تصویر نکالی، مجھے دکھائی۔ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کہ وہ شخص میری ہی تصویر مجھے دکھا رہا تھا۔ یہ تصویر تب کی تھی جب میں اغوا ہو گئی تھی۔ پتہ نہیں کیسے اس نے وہ تصویر لی تھی۔ گاڑی اچانک بریک لگنے سے رکی تھی۔ اس نے کہا دھیان سے چلاؤ، لیکن میں اسے کیا بتاتی کہ میں کس دھیان میں ہوں، جو اب بتا رہا تھا کہ 7 سال پہلے وہ ایک گینگ کا حصہ تھا، جس کا پچھلا ریکارڈ ایک کرمنل کا تھا۔ لیکن پھر ایک دن اس نے اس کا ایک چہرہ دیکھا، جسے دیکھ کے اس نے خود سے وعدہ کیا کہ وہ اس دلدل سے نکلے گا اور اس معصوم لڑکی کو بھی نکالے گا۔ میں وہاں موجود لوگوں کا نشے کا عادی بنا دیتا تھا، لیکن اس لڑکی کے ساتھ میں یہ ظلم نہیں کر سکا۔ میں محسوس یہی کرواتا تھا کہ اسے نشہ دے دیا ہو، لیکن 1-2 بار کے بعد میں یہ ظلم نہیں کر سکا۔ میرے ہاتھ کانپنے لگتے تھے۔ مجھے پتہ چل گیا تھا مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے۔ میں نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا۔
اور اس گینگ کی معلومات پولیس کے ایماندار آفیسر کو دے کے وعدہ معاف گواہ بن گیا۔ لیکن جب پولیس نے چھاپا مارا تو وہاں سے وہ لوگ فرار ہو چکے تھے۔ ایک گینگ کا آدمی زہریلی شراب پینے کی وجہ سے مر چکا تھا۔ تب مجھے احساس ہوا میں اس لڑکی کو بھی کھو چکا تھا۔ پھر مجھے یاد آیا کہ ایک بار اس نے اپنے والد اور گھر کا ایڈریس بھی بتایا تھا۔ میں پوچھتا وہاں پہنچا تو پتہ چلا کہ اس لڑکی کے والد اس کی جدائی میں مر گئے اور والدہ اور اس لڑکی کو خاندان والوں نے نکال دیا ہے۔ تب مجھے پتہ چلا کہ جس کے کہنے پہ ہم لوگوں نے اس لڑکی کو اغوا کیا تھا وہ اس لڑکی کا کزن تھا جو اس سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ میں مایوس ہو کے واپس لوٹ آیا۔ میں نے ماسٹر کیا تھا لیکن نوکری نہ ملنے کی وجہ سے کچھ بری صحبت مجھے برے راستوں تک لے گئی۔ میں اب زندگی کو بہتر بنانا چاہتا تھا۔ پھر قسمت نے ساتھ دیا اور مجھے ایسی بینک میں جاب مل گئی۔ 2 بہنیں تھیں، ان کی شادی کر دی۔ ماں تو بہت عرصہ ہوا ہمیں چھوڑ کر دوسری شادی کر چکی تھی۔ ہمارے باپ نے ساری عمر ہمیں ہماری ماں سے طعنے دیے تھے کہ تم لوگ اس ماں کی اولاد ہو جو اپنے ہی بچوں کو چھوڑ گئی کسی اور کے لیے۔ میں سب کچھ حیرانی سے سن رہی تھی۔ کس موڑ پہ لے آئی تھی؟ میں نے کہا دائم مجھے نہیں پتا تھا، میری تکلیفیں مجھے تم تک پہنچانے کے لیے ہی آتی رہیں۔ میں اس لیے بدقسمت رہی کہ تم سے قسمت ملوا دے۔ اس نے حیرانی سے میرے منہ سے اپنا نام سنا تو حیران رہ گیا اور بولا کہ تم فروا ہو؟ اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اسے سب کچھ بتا دیا۔ اس دن میں اکیلی نہیں روئی تھی، میرے ساتھ رونے والا کوئی اور بھی تھا۔ ایک شخص میرے غموں میں غمگین تھا۔ میری قسمت بدل چکی تھی۔ دائم نے سب کچھ جاننے کے بعد بھی مجھ سے نکاح کر لیا، میرے بچوں کو باپ بن کے پالا۔ میں نے گاڑی چلانا چھوڑ دی۔ دائم ہماری ہر ضرورت کا خیال رکھتا۔ اس کی بہنیں مجھ سے کبھی کبھار ملنے آتی، میرا بہت خیال رکھتی تھی۔ دائم سے شادی کے بعد میری زندگی بدل گئی۔ میرے بچے میرے سے زیادہ دائم کے قریب تھے۔ رات کو سارے دن کی روٹین اپنے بابا کو بتاتے۔ دائم بھی ان کی چھوٹی سی چھوٹی بات بھی ان سے سنتا جیسے دنیا کا کوئی ضروری کام نہیں۔ میری شکایتیں لگاتے۔ دائم جب ڈانٹتا تو کہتے بابا ڈانٹنے کا تو نہیں کہا تھا۔ ان بچوں نے ہماری زندگی خوشیوں سے بھر دی تھی۔ محبت نے میری زندگی کی تلخیوں کو بھلانے میں مدد دی تھی۔ میں شکر گزار ہوں اللہ کے بعد دائم کی ایسی محبت کسی سے جیسے میرے شوہر مجھ سے کرتے ہیں۔